नाज़रीन, हज़रत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बरगज़ीदा रसूल और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के फ़र्ज़ंद अर्जुमंद हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पैगम्बर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को मालिक कायनात ने बेशुमार मौजिज़ात व करामात और मकाम व मर्तबे से नवाज रखा था। उनकी हुकूमत न सिर्फ अशरफुल मखलूक़ात हज़रत इंसान पर थी, बल्कि वो चरिंद परिंद और जिन्नात व हैवानात पर भी बाइज़्न खुदावंद मुतआल हुकूमत किया करते थे। कुरान करीम में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत के कई अजीब गरीब और ईमान अफरोज वाक़यात का जिक्र किया गया है, जिनमें से एक वाक़या तख्ते बिल्किस का वाक़या है, जिसे सुनकर यकीनन आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। नाज़रीन, इस वाक़े की इब्तदा होती है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबारी परिंदे हुदहुद से। हुदहुद आपका करीबी और आपके दरबार का खास गुलाम था, जिसका नाम तारीख में याफूर आया है। यह हुदहुद एक दिन उड़ता हुआ यमन के इलाके में गया और वहाँ उस हुदहुद की एक और दूसरे हुदहुद से मुलाकात हुई, जिसका नाम तारीख ने अनफील नकल किया है। दोनों परिंदों ने एक दूसरे के साथ गुफ्तगू की और काफी देर गुजर गई। उधर हजरत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम ने दरबारियों में हुदहुद को गैर हाजिर पाया और इधर यमन में दोनों परिंदों की आपस में मुलाकात हुई तो दोनों परिंदों ने अपने अपने बादशाहों के हवाले से एक दूसरे को मालूमात फराहम की और काफी वक्त यहीं गुजर गया। कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस इंतहाई खूबसूरत वाक़े को यूं बयान फरमाया है। नाज़रीन, कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह नमल की आयत नंबर 20 से इस वाक़े का आगाज होता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, हजरत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम ने परिंदों का जायजा लिया और फरमाने लगे कि ये क्या बात है कि मैं हुदहुद को नहीं देखता, क्या वाकई वो गैर हाजिर है? फिर फरमाया, यकीनन मैं उसे सख्त सजा दूंगा या उसे ज़िबा कर डालूंगा या मेरे सामने कोई सरी दलील बयान करनी पड़ेगी। थोड़ी देर के बाद हुदहुद दरबार में आया और कहने लगा, मैं एक ऐसी चीज की खबर लाया हूँ कि आपको उसकी खबर नहीं। मैं सबा की एक सच्ची खबर आपके पास लाया हूँ। मैंने देखा कि उनकी बादशाहत एक औरत कर रही है जिसे हर किस्म की चीज से कुछ न कुछ दिया गया है और उसका तख्त बड़ी ही अजमत और बुलंदी वाला है। मैंने उसे और उसकी कौम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला को छोड़कर सूरज को सजदा करते हुए पाया। शैतान ने उनके काम उन्हें भले करके दिखलाकर सही राह से रोक दिया है, बस वो हिदायत पर नहीं आते। हजरत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम ने हुदहुद की बात सुनी तो फरमाया, अब हम देखेंगे कि तूने सच कहा या तू झूठों में से है। मेरे इस खत को ले जाओ और उसके पास जाकर इस खत को पहुंचाओ और फिर दूर होकर देखो कि वो क्या जवाब देते हैं। नाज़रीन, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पैगंबर हजरत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम के हुक्म पर हुदहुद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का खत लेकर मलका सबा के दरबार में गया। तारीख में इस मलका का नाम मलका बिल्किस भी लिखा गया है और इसी नाम से मलका सबा मशहूर है। जब हुदहुद दरबार में पहुंचा तो उसने मलका सबा यानी मलका बिल्किस के पास वो खत फेंक दिया। उसने खत को देखा तो कहने लगी, ए मेरी कौम के सरदारों, मेरी तरफ एक बावकत खत डाला गया है जो सुलेमान की तरफ से है और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू किया गया है और खत में ये लिखा गया है कि तुम मेरे सामने सरकशी न करो और मुसलमान बनकर मेरे पास आ जाओ। उसने कहा, ए मेरी कौम के सरदारों, तुम मुझे इस मामले में मशवरा दो कि मैं क्या करूं। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का खत सुनकर उन दरबारियों ने कहा कि हम ताकत और कुव्वत में बड़े सख्त लड़ने वाले हैं, आगे आपको अख्तियार है, जो फैसला आप करेंगे हमें कबूल है। उसने कहा कि बादशाह जब किसी बस्ती में घुसते हैं तो उसे उजाड़ देते हैं और वहाँ के बाइज्जत लोगों को जलील कर देते हैं और ये लोग भी ऐसा ही करेंगे। मैं उन्हें कुछ तहाइफ भेजती हूँ, फिर देखती हूँ कि कासिद क्या जवाब लेकर वापस आता है। बस जब कासिद मलका सबा यानी मलका बिल्किस के तहाइफ और कुछ हदिये लेकर दरबार में पहुंचा तो हजरत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि क्या तुम हमें माल से खरीदना चाहते हो? अल्लाह ने हमें बहुत कुछ दे रखा है जो तुम्हारे माल से बेहतर है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कासिद को वो तोहफे देकर वापस भेजा और उससे कहा कि जाकर उनसे कहो कि हम उन पर लश्कर लेकर आने वाले हैं जिसके सामने उनकी ताकत कुछ नहीं और हम उन्हें जलील व पस्त करके वहां से निकाल बाहर कर देंगे। फिर हजरत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम ने अपने दरबारियों से फरमाया, तुम में से कोई है जो उनके मुसलमान होकर पहुंचने से पहले उसका तख्त मुझे ला दे? तो एक कवि है कल जिन कहने लगा, आप अपनी इस मजलिस से उठें, इससे पहले पहले मैं आपके पास वो तख्त ला कर देता हूँ। यकीन मानिए कि मैं उस पर कादिर हूँ और मैं अमानतदार भी हूँ। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इनकार किया। दरबारियों में से एक शख्स उठा जिसके पास किताब का इल्म था। वो कहने लगा, ए अल्लाह के नबी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, आपके पलक झपकने से पहले मलका बिल्किस का तख्त मैं आपके पास पहुंचा सकता हूँ। आपने उसे अपने पास मौजूद पाया तो कहने लगे, हाज़ा मिन फज़ल रब्बी, ये मेरे रब का फजल है। नाजरीन, मौर्रिखीन ने मलका बिल्किस का
تخت حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں پہنچانے والے اس شخص کا نام آصف بن برخیہ رضی اللہ تعالی عنہ لکھا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ آصف بن برخیہ کے پاس کتاب کا علم تھا اور وہ اسم اعظم جانتا تھا، جس کی طاقت اور قوت سے وہ پلک جھپکنے کی دیر میں ملکہ بلقیس کا تخت یمن سے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں لے آیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے حکم دیا کہ اس تخت میں رد و بدل کر دو تاکہ وہ پہچان نہ سکے۔ ناظرین، قرآن مجید فرقان حمید کے مطابق جب ملکہ بلقیس مسلمان ہو کر دربار حضرت سلیمان علی نبینا علیہ السلام میں پہنچی تو اس نے دیکھا کہ وہ تخت وہاں موجود تھا۔ اس نے اپنا تخت پہچان لیا اور وہ سمجھ گئی کہ یہ اللہ کے پیغمبر ہیں اور یہ ساری طاقت اللہ رب العزت نے اپنے پیغمبر کو عطا فرمائی ہے۔ اس کے بعد روایات میں آتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلقیس سے نکاح کیا اور وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے ساتھ زندگی گزارنے لگی۔ ناظرین، ایک بار حضرت سلیمان علیہ السلام زمین اور آسمان کے درمیان جا رہے تھے تو اللہ سبحانہ و تعالی نے آپ کی طرف وحی فرمائی کہ مخلوق میں سے جو بھی کہیں بات کرے گا ہوا اسے آپ کے پاس لے آئے گی اور آپ کو اس سے آگاہ کر دے گی۔ ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر کا گزر ایک وادی سے ہوا جو وادی نملہ کہلاتی ہے۔ جب لشکر اس وادی کے قریب پہنچا تو اس چونٹی نے کہا، اے چونٹیوں، اپنے اپنے بلوں میں گھس جاؤ، کہیں تمہیں سلیمان اور اس کے لشکر والے بے خبری میں روند نہ ڈالیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے چونٹی کی یہ بات سنی تو اب مسکرا دیے۔ یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو دیا گیا ایک معجزہ تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مخلوقات میں سے جو بھی مخلوق کوئی بات کرتی تو ہوا اسے اس بات کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے کانوں تک پہنچا دیتی تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے چونٹی کی بات کو 3 میل کی مسافت سے سن لیا تھا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ چونٹی کو میرے پاس لاؤ۔ چونٹی کو حاضر کیا گیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، اے چونٹی، کیا تمہیں یہ معلوم نہیں کہ میرا لشکر کسی پر ظلم و ستم نہیں کرتا؟ چونٹی بولی، بے شک میرا عقیدہ یہی ہے کہ آپ کا لشکر ظلم و ستم نہیں کرتا، لیکن چونکہ میں ان سب کی سردار ہوں اس لیے میرا فرض منصبی تھا کہ میں انہیں ہر نشیب و فراز سے آگاہ کر دوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام فرمانے لگے، تیری اس بات سے میرے نزدیک تیری قدر و منزلت مزید بڑھ گئی ہے، لہٰذا میرا جی چاہتا ہے کہ تو مجھے کوئی نصیحت کرے۔ چونٹی عرض کرنے لگی، آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے والد ماجد کا نام داؤد کیوں رکھا گیا تھا؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، مجھے معلوم نہیں ہے۔ کہنے لگی، آپ کے والد ماجد کا نام اسی لیے داؤد تھا کہ انہوں نے زخمی دل کا علاج کیا تھا۔ پھر چونٹی نے سوال کیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام، کیا آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ آپ کا نام سلیمان کیوں ہے؟ حضرت سیدنا سلیمان علی نبینا علیہ السلام نے فرمایا، مجھے معلوم نہیں۔ چونٹی بولی، اس لیے کہ آپ سلیم الصدر اور قلب ہیں، گویا سلیمان علیہ السلام انہی الفاظ کا مخفف ہے۔ ناظرین، تفسیر روح البیان میں علامہ اسماعیل حقی رحمۃ اللہ علیہ نے کشف الاسرار کا حوالہ دیتے ہوئے لکھا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے چونٹی سے پوچھا کہ تمہاری سلطنت کا حدود اربع اور تمہارے لشکر کی تعداد کتنی ہے؟ چونٹی نے عرض کی، لشکر کی نگرانی کے لیے میں 4000 کوتوال رکھتی ہوں اور ان میں سے ہر ایک کوتوال کے تحت 40,000 چونٹیاں رہتی ہیں۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے چونٹی سے فرمایا کہ تو اپنے لشکر سے باہر کیوں نہیں جاتی؟ چونٹی نے عرض کیا کہ اے پیارے نبی، مجھے روح زمین کا اختیار دیا گیا ہے لیکن میں نے ٹھکرا دیا صرف اس لیے کہ میں اپنے لشکر کو چھوڑ کر نہیں جاتی۔ میں نے عرض کیا کہ پروردگار عالم، ہمیں زیر زمین رکھنا تاکہ تیرے سوا ہمیں کوئی نہ جانے اور ہم تیرے سوا کسی کو نہ جانے۔ اس کے بعد چونٹی نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے کہا، آپ بھی مجھے بتائیں کہ آپ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سب سے بڑی کون سی نعمت عطا فرمائی ہے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہوا کو میرے تابع کر دیا ہے، میں صبح کو مشرق میں ہوتا ہوں اور شام کو مغرب میں۔ چونٹی نے کہا، یہ تو کوئی بڑا کمال نہیں، اس میں تو یہ اشارہ ہے کہ آپ کی بادشاہت گویا ہوا پر سہارا کر رہی ہے۔ چونٹی کی بات سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا مانگی، اے میرے پروردگار، مجھے اس بات کی توفیق دے کہ میں تیری نعمتوں کا شکر ادا کروں جو تو نے مجھ پر نازل فرمائی ہے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس امید کے ساتھ اجازت چاہیں گے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی دلچسپ اور علم سے بھرپور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔